अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कंपनी के दो सबसे बड़े टाउट जिन्होंने पाकिस्तान में इंसाफ का कत्ल किया है वो दोनों फंस चुके हैं और मुझे ऐसा महसूस होने लगा है और मैं आपको तमाम तफसीलात से आगाह करता हूं कि कंपनी उनका इस्तेमाल करके टिश्यू पेपर की तरह उन्हें फेंक देगी। कंपनी हमेशा आगे बढ़ जाती है जबकि टाउट पीछे देखते रह जाते हैं कि हमारे साथ हुआ क्या है। नाज़रीन इकराम, काजी फायज़ ईसा के खिलाफ जिस दिन एक रेफरेंस दायर हुआ उसी दिन आमिर फारूक के खिलाफ मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की 76 साल तारीख का सबसे बड़ा फैसला आया है। 6 बहादुर जजों ने जब स्टैंड लिया, किस वजह से लिया आप सब जानते हैं, क्योंकि जुल्म और जबर शुरू हुआ टिरियान वाइट केस से। मई 2023 में जजेस की बस हो गई और उन्होंने आगाह करना शुरू किया मुतलका फोरम्स को। नाज़रीन इकराम, जो आज फैसला आया है, जो तफसीली फैसला जारी किया गया है 54 सफ़हात का इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 जजेस का, उसमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के वो 2 लेटर्स जो उन्होंने लिखे थे रजिस्ट्रार ऑफिस को, वो भी डाले गए हैं। उसमें उन्होंने उनके फैसले को हिस्सा भी बनाया है ताकि पता चले कि किस तरह आमिर फारूक ने सहूलतकारी की है उन कुव्वतों की जो पाकिस्तान में इंसाफ नहीं होने देते। आमिर फारूक के खिलाफ ये 54 सफ़हात का फैसला एक चार्ज शीट है। ये मिसकंडक्ट का इतना पक्का केस है कि जिस वक्त सुप्रीम जुडिशल काउंसिल आज़ाद हुई और इसमें काजी फायज़ ईसा ना हुए और किसी ने मिसकंडक्ट का केस किया तो अगले 4 महीने में सिर्फ काजी साहब रिटायर नहीं होंगे बल्कि आमिर फारूक को भी घर जाना पड़ेगा। नाज़रीन इकराम, काजी फायज़ ईसा के खिलाफ जो केस दायर हुआ है, पहले मैं उसका थोड़ा सा जायज़ा लेना चाहता हूँ। द इंसिडेंट कंप्लेंट ऑफ मिसकंडक्ट इज बीइंग फाइल्ड अगेंस्ट द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फायज़ ईसा टू बी इंक्वायर्ड into the Supreme Judicial Council pursuant to Article 209 of the Constitution of Islamic Republic Pakistan। इसमें कहा गया है, बताया गया है कि इल्ज़ामात क्या हैं, ये भी हम देखते हैं। लिखा है कि ऐसा नज़र आता है कि 3 मई को चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने ख़त लिखा ब्रिटिश हाई कमिश्नर को। उसके बाद उन्होंने लिखा है कि ये काम करने से जो चीफ जस्टिस ने किया, चीफ जस्टिस साहब ने खुद को फॉरेन ऑफिस करार दे दिया और वजारत खारजा की जिम्मेदारियां खुद उन्होंने चूज कर लीं। यानी चीफ जस्टिस ने खुद को वजीर खारजा करार दे दिया, क्योंकि जब एक एम्बेसडर किसी मुल्क का, और इस केस में ब्रिटिश हाई कमिश्नर जेन मैरिट ने एक जगह तकरीर की, उसका जवाब आना चाहिए था फॉरेन ऑफिस से। वजीर खारजा को जवाब देना चाहिए था कि आप हमारे अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी ना करें, या ऐसी कोई बात नहीं थी। ये फैसला अच्छा था बुरा था, काजी साहब ने फैसला दे दिया था। उसके बाद बराह रास्त बगैर फॉरेन ऑफिस से रब्ता किए, कंसल्ट किए, उनसे बगैर पूछे डायरेक्ट खत लिखना, फिर वो खत लिखना बरतानिया की अदालतों को भी। नाज़रीन इकराम, ये मिसकंडक्ट में आता है। काजी साहब ने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया है। काजी साहब बल्कि अपने डोमेन से बाहर निकलकर वजीर खारजा बन गए हैं। अब ये बहुत बड़ा मिसकंडक्ट का केस है और अगर ये मेरिट पर सुना गया तो काजी साहब तो इस केस में उड़ जाएंगे। लेकिन आमिर फारूक के खिलाफ जो केस है, ये पहला केस हो सकता है मिसकंडक्ट का। अगर कोई करता है ये अपील या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस लेकर जाता है जिसमें मिसकंडक्ट एक अदालती फैसले के जरिए पहले से साबित शुदा होगा। फॉर एग्जाम्पल, आमिर फारूक ने टिरियान वाइट केस को काबिल समाअत करार दिया और 2 जजेस के पास अपना फैसला भेज दिया कि आप इस पर साइन कर दें। दोनों जजेस ने इस पर साइन करने की बजाय अपना फैसला दिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने अपना डिसेंटिंग नोट लिखा, लेकिन जब उन्होंने भेजा दूसरे जज को तो अरबाब मोहम्मद ताहिर ने भी उस पर साइन कर दिए, तो वो हो गया मेजॉरिटी जजमेंट। आमिर फारूक माइनॉरिटी में चले गए। अब आमिर फारूक ये कहते हैं कि शाहीन सहबाई ने एक ट्वीट कर दिया था जिसकी वजह से वो रिक्यूज कर रहे हैं इस केस से। शाहीन सहबाई के ट्वीट की वजह से रिक्यूज कर रहे हैं और इस फैसले को सील कर रहे हैं। पाकिस्तान के आईन में कहीं नहीं लिखा कि ऐसा किया जा सकता है, ना कानून में लिखा है कि किसी की ट्वीट पर आप खुद रिक्यूज कर रहे हैं, कर लें। बाकी 2 जजेस ने खुद को रिक्यूज नहीं किया।
3 ممبر ڈویژن بینچ میں 2 ججز موجود ہیں، ان کا فیصلہ آ چکا ہے، فیصلہ لکھا جا چکا ہے، فیصلے پر دستخط ہو گئے ہیں۔ آئین، قانون یا کسی بھی عدالت رول میں یہ گنجائش نہیں ہے کہ عامر فاروق یہ کر سکتے ہیں، مگر انہوں نے پھر بھی کیا۔ یہ مس کنڈکٹ کا انہوں نے پہلا ارتکاب کیا۔ پھر اس کے بعد محسن اختر کیانی نے پہلا لیٹر لکھا رجسٹرار کو، جس میں انہوں نے کہا کہ کل اس فیصلے کو سنانے کے لیے لگا دو، عامر فاروق نے ہمیں فیصلہ بھیجا تھا لیکن ہم ایگری نہیں کرتے، ہم دونوں کوئی اور فیصلہ دے رہے ہیں، تو وہ کیس لگا دو۔ یہ لگایا جانا تھا 3 مئی کو۔ 9 مئی جو واقعہ ہوا عمران خان کی گرفتاری کا، اس سے 6 دن پہلے کی یہ بات ہے، لیکن آئی ایس آئی نے رجسٹرار کو یہ نہیں کرنے دیا۔ پھر انہوں نے ایک اور لیٹر لکھا، اس میں یہ لکھتے ہیں کہ پٹیشن نمبر 3061 جو محمد ساجد ورسز عمران خان نیازی کے درمیان ہے، اب یہ دوبارہ رجسٹرار کو خط لکھا گیا جسٹس محسن اختر کیانی کی جانب سے کہ یہ تم لگاؤ کیس 9 تاریخ کو اور ہمیں اس کی رپورٹ دو۔ پھر بھی یہ کیس نہیں لگا، الٹا جسٹس عامر فاروق نے خود کو نکالا اس کیس سے اگلے دن 10 تاریخ کو۔ پھر محسن اختر کیانی نے خود کو ریکیوز نہیں کیا، ان کو بھی نکال دیا اور کہا کہ میں نیا بینچ بناؤں گا، اور سال بعد نیا بینچ جو بنا اس میں محسن اختر کیانی تھے ہی نہیں، جبکہ پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ کسی جج نے خود کو ریکیوز نہ کیا ہو اور اسے بینچ سے نکال دیا گیا ہو۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ بھی مس کنڈکٹ میں آئے گا۔ تو یہ ساری کارروائی جو ہوئی ہے یہ سب مس کنڈکٹ میں آئے گا، اور اس میں باقی چیزیں بھی ایسی ہیں جو نکات ایک ایک کر کے اگر میں بیان کروں تو ویڈیو اس معاملے میں بہت لمبی ہو جائے گی کہ عامر فاروق نے واضح مس کنڈکٹ کیا ہے، جس میں انہوں نے محسن اختر کیانی کے بار بار کہنے کے بعد، بار بار یاد دلانے کے بعد یہ کیس نہیں لگایا۔ صرف فیصلہ سنانا تھا، یا تو یہ ہوتا کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے کیس سننے کا، کیس تو مکمل ہو چکا، فیصلہ سنانا تھا۔ آتے جیسے 22 سیکنڈ میں ابھی ایک جج سنا کے گیا افضل مجوکا کہ میں نہیں دے رہا عمران خان اور بشرا بی بی کو ضمانت، اسی طرح آتے 10 سیکنڈ میں فیصلہ سنا کے ریٹرن آرڈر پکڑاتے اور چلے جاتے، لیکن نہیں کیا عامر فاروق نے۔ اب ان دونوں چیزوں کو ملا کے پڑھیں کہ 6 ججز کہتے ہیں کہ ہم سب پہ دباؤ تھا اور اسی کیس کی وجہ سے دباؤ زیادہ شروع ہوا، یہ ججز نے کہا۔ اس میں ظاہر ہے جسٹس ارباب محمد طاہر پر بھی اور جسٹس محسن اختر کیانی پر بھی دباؤ تھا، ان پر دباؤ تھا، جبکہ عامر فاروق اس کیس کو قابل سماعت قرار دے رہے ہیں، تو کیا ان پر دباؤ نہیں تھا؟ ان پر بھی دباؤ تھا، اور انہوں نے کسی فورم پر نہیں بتایا جبکہ باقی ججز نے بتایا، تو یہ بھی مس کنڈکٹ ہے۔ آپ پر دباؤ آ رہا تھا اور آپ نے نہیں بتایا، چھپا کے رکھا، آپ کا کام تھا، آپ سپریم کورٹ کو بتاتے، آپ چیف جسٹس تھے نا، آپ سے اوپر سپریم کورٹ ہے، آپ اس کو بتاتے، آپ سپریم جوڈیشل کونسل کو بتاتے کہ آپ پہ آئی ایس آئی کا دباؤ ہے، لیکن آپ نے نہیں بتایا، تو یہ بھی مس کنڈکٹ ہے۔ تو ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو جسٹس عامر فاروق کے خلاف اکٹھی ہو رہی ہیں، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جس وقت بھی اداروں کو لگا کہ کھیل ان کے ہاتھ سے پوری طرح نکل گیا ہے، وہ سب سے پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس عامر فاروق کو انڈر دا بس پھینکیں گے۔ سب سے پہلے دیکھنا آپ ان چوہوں کو وہ ضائع کریں گے، ان چوہوں کو ایکسپوز کریں گے، اور پھر ان کو پتہ چلے گا کہ جن کی انہوں نے نوکری کی ہے اتنا عرصہ اور عوام کو تکلیف پہنچائی ہے، وہ کسی کے سگے نہیں ہیں۔ یقین مانیں وہ کسی کے سگے نہیں ہیں، وہ صرف اپنی کرسی کے، اپنے ڈنڈے کے سگے ہیں، وہ پاکستان کے بھی سگے نہیں ہیں، تو وہ کسی ٹاؤٹ کے کس طرح سگے ہوں گے؟ تو آپ دیکھیے گا کہ یہ کیس جو مس کنڈکٹ کا ایک جانب قاضی فائز عیسیٰ کی طرف کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں آ چکا ہے، یہ جسٹس عامر فاروق کے خلاف بھی آئے گا، اور اس کا فیصلہ اگر میرٹ پر آیا تو یہ دونوں ججز جو ہیں، دونوں چیف جسٹس جو ہیں، یہ گھر جائیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔